आबनाए हुर्मुज़ पर कंट्रोल की जंग अमरीका ने जारहियत की इंतहा कर दी। ईरान में 30 आम शहरी शहीद, 7 अहलकार भी जान से गए। ताज़ा हमले शुरू होने के बाद पहली बार दिन की रोशनी में भी बमबारी। सेंटकॉम के मुताबिक 90 मिनट की कार्रवाई में तिजारती जहाज़ों पर हमला करने वाली तंसीबात को निशाना बनाया गया। सूबा सिस्तान में फौजी बैरिक टारगेट, ईरान शहर पर 13 मिसाइल दागे गए। वो शहर में 3 मकामात निशाना। चाबहार में समंदरी निगरान टावर को हदफ बनाया गया। बंदर अब्बास, सिरेक और कैशम में भी धमाके। कैश में पानी और बिजली की तंसीबात को नुकसान। ईरान पर पाबंदियों का दायरा भी वसी। रूस से वाबस्ता मुतादिद अफराद और कंपनीज भी जद में आ गईं। तेहरान के असलहा प्रोग्राम और माली मुआवनत करने वाले गैर कानूनी नेटवर्क्स को निशाना बनाते रहेंगे। अमरीकी महकमा खजाना का ऐलान। ईरान का जवाबी वार बंदर अब्बास में जदीद तरीन ड्रोन मार गिराने का दावा। ऑपरेशन नसर 2 के तहत उर्दन, बहरीन और कुवैत में अमरीकी तंसीबात निशाना। उर्दन के अजरिक एयर बेस पर हमले। बहरीन में अमरीकी 5th फ्लीट कमांड, ईंधन जखायर और तंसीबात तबाह करने का दावा। कुवैत में अमरीकी लॉजिस्टिक और सपोर्ट सेंटर को हदफ बनाया गया। मुझे डेडलाइन देना पसंद नहीं, ईरान अपना रवैया बेहतर करे। ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। फॉक्स न्यूज को इंटरव्यू में ईरान को हौलनाक नताइज की धमकी। मुआहिदा न करने पर आइंदा हफ्ते बिजली घर और पुल तबाह करने की वार्निंग दे दी। कहा हमलों का सिलसिला उसी वक्त रुकेगा जब वो मेज पर बैठेंगे। ईरान पर तवज्जो मरकूज करने के लिए इसराइली वजीर आजम से लेबनान और शाम से फौजें निकालने का मुतालबा। बोले हिजबुल्लाह से अमरीकी फौज निपटेगी, हमारी कार्रवाइयां इसराइल से ज्यादा मौसर होंगी। मफाहमती याददाश्त से ईरान को फायदा नहीं पहुंचता तो उस पर कायम रहने का कोई जवाज नहीं। हमें अपनी ताकत पर इन्हिसार करना होगा। ईरानी स्पीकर बाकिर कालिबाफ का ऐलान। कहा आबनाए हुर्मुज़ से मुतालिक इंतजामात बरकरार रखना कौमी सलामती के लिए नागुज़ीर है। अपने दिफा के लिए हर वक्त तैयार हैं। तर्जुमान ईरानी वजारत खारजा का भी सख्त रद्द-ए-अमल। बोले अमरीका से मुज़ाकरात का कोई इरादा नहीं, हर जारहियत का भरपूर जवाब दिया जाएगा। This is Federal Ministers made crisis. बंदूक के जोर पे या धरना के जोर पे ना आईन तरमीम हो जाता है, ना हम डिक्टेशन कल मानने के लिए तैयार थे, ना आज मानने के लिए तैयार। हम आज भी चाहेंगे कि कोई दरमियानी रास्ता निकले। Pakistan People's Party therefore proposes the establishment of a Truth and Reconciliation Commission. मेरे ख्याल में एक इलेक्शन के बाद एक कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन लाया जा सकता है। जो रह गया इशू रिजर्व सीट्स के बारे में आप फैसला करें। आज़ाद कश्मीर बहरान के हल के लिए बाख्तियार ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन बनाया जाए। बिलावल भुट्टो की मुहाजिरीन की नुमाइंदगी के मामले पर इलेक्शन के बाद आईनी कन्वेंशन बुलाने की तजवीज़। मौजूदा सूरत हाल की जिम्मेदारी बाज़ विभाग की वुज़रा पर डाल दी। मुजफ्फराबाद में पार्टी ओहदेदारान और टिकट होल्डर से खिताब। कहा बंदूक की जोर पर कोई तरमीम नहीं हो सकती। नामुनासिब बयानात से मामलात इस नहज पर पहुंचे। अब विफाकी वुज़रा को ही बेहतरी के लिए किरदार अदा करना होगा। कश्मीर का फैसला कश्मीरी ही करेंगे। इस्लामाबाद में बैठा शख्स तय नहीं कर सकता कौन कश्मीरी है और कौन नहीं। बिलावल भुट्टो ने कलदम एक्शन कमेटी के खत का जवाब भी दे दिया। धरने और लॉन्ग मार्च का ऐलान वापस लेने का मुतालिबा। मुजाहिरीन और सिक्योरिटी फोर्सेस पर तशद्दुद के इल्जामात की तहकीकात पर जोर। आजाद कश्मीर में अवामी हिमायत न मिलने पर कलदम जॉइंट एक्शन कमेटी के ओछे हथकंडे। शरपसंदों का इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार पर तशद्दुद। गुमराह कुन वीडियो बनाकर फैला दी। आजाद जम्मू कश्मीर पुलिस के मुताबिक मुलजिमान की शनाख्त का अमल जारी है। किसी को इश्तियाल फैलाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। सेक्रेटरी दाखिला आजाद कश्मीर और पुलिस तर्जुमान की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा इंतशारी टोला मजलूमियत कार्ड खेल रहा है। मुसल्ला जत्थे सिक्योरिटी एहलकारों पर बराह रास्त फायरिंग में मुलविस हैं। रियासत में आम इंतखाबात 27 जुलाई को ही होंगे। रुकावट डालने की कोई साजिश कामयाब नहीं होगी। कौमी सलामती के इदारों के खिलाफ मुतनाज़ा बयान। एडिशनल सेशन जज गुजरावाला ने मौलाना फजलुर रहमान को 28 जुलाई को तलब कर लिया। लाहौर की सेशन अदालत में भी सरबरा JUI के खिलाफ इंदराज मुकदमा की दरख्वास्त। अदालत ने डायरेक्टर NCCIA से जवाब मांग लिया। समाअत 17 अगस्त तक मुलतवी।
افواج پاکستان ہماری ریڈ لائن، ان کے خلاف کوئی بات برداشت نہیں کریں گے، بلاول بھٹو کا سخت رد عمل، کہا فیلڈ مارشل کی قیادت میں پاکستان بھارت اور اسرائیل کو جواب دے رہا ہے، عالمی سازشیں جاری، خیال رکھنا چاہیے کہ دشمن صورتحال کا فائدہ نہ اٹھائے، سیاستدانوں کو الفاظ کے چناؤ میں احتیاط کرنی چاہیے۔ سیاستدانوں کو قومی سلامتی کے اداروں پر سیاست کا کوئی حق نہیں، پاک فوج کی قربانیوں کو سیاست کی نظر نہ کیا جائے، علماء کرام کو افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان، قومی پیغام امن کمیٹی کے وفد کی وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقات، مراد علی شاہ نے کہا سوشل میڈیا پر نفرت انگیز مواد کا مقابلہ مثبت قومی بیانیے سے کیا جا سکتا ہے، اسپیکر پنجاب اسمبلی نے بھی شہداء سے متعلق بیان کو افسوسناک قرار دے دیا، مولانا فضل الرحمان قوم سے معافی مانگے، ملک احمد خان کا مطالبہ، وفاقی وزیر رضا حیات حراج نے کہا فوج کی قربانیاں سیاست کی نظر نہیں کی جا سکتی، فضل الرحمان نے دشمن کے ایجنڈے پر عمل کیا۔ پاکستان فلاور ملز ایسوسی ایشن نے پنجاب حکومت کو گندم بحران کا ذمہ دار قرار دے دیا، سینٹرل چیئرمین بدر الدین کاکڑ نے کہا آئین ملک بھر میں گندم کی آزادانہ نقل و حمل کی اجازت دیتا ہے، پنجاب کی جانب سے عائد پابندیاں غیر آئینی، ترسیل کے حوالے سے دیگر صوبوں سے رویہ تشویشناک، اقدام سے قیمتوں اور سپلائی چین پر منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ بلوچستان میں آپریشن شبان جاری، مزید 3 خوارج ہلاک، تعداد 88 ہو گئی، سیکیورٹی ذرائع کے مطابق 5 جولائی سے اب تک 126 دہشت گرد انجام کو پہنچ چکے، وزیر داخلہ محسن نقوی کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین، دہشت گردی کے مکمل خاتمے کا عزم۔ کراچی کے علاقے سہراب گوٹ بس ٹرمینل کے قریب ڈرم سے لاش ملنے کا واقعہ، ڈرم کس نے اور کیسے رکھا، سی سی ٹی وی فوٹیج سما نے حاصل کر لی، سفید پک اپ پر آنے والے افراد واضح، پولیس نے ڈرائیور کو گرفتار کر لیا، کورنگی کے رہائشی عالم زیب کو چھریاں مار کر قتل کیا گیا، بھائی کی مدعیت میں مقدمہ درج۔ کراچی میں ڈکیتی کے دوران ڈاکٹر آکاش کو قتل کرنے والے 3 ملزم پکڑے گئے، پولیس نے تکنیکی مہارت سے ٹریس کیا، تفتیش کے دوران 100 سے زائد فوٹیجز جمع کی گئیں، واردات میں 2 موٹر سائیکلیں اور 1 کار استعمال ہوئی، ڈی آئی جی ساؤتھ کی پریس کانفرنس، بتایا گرفتار تینوں ملزمان پہلے بھی جرائم میں ملوث رہے۔ مزدور بجلی کا بھاری بل ادا نہ کر سکا، ذہنی دباؤ میں جان پر ہی کھیل گیا، قصور کے علاقے کوٹ رادھا کشن میں افسوسناک واقعہ، اہل خانہ کے مطابق ناصر 41,000 کا بل آنے پر شدید پریشان تھا، پولیس کی تحقیقات جاری۔ سما کے آواز اٹھانے پر ایف آئی اے کی بر وقت کوششیں، ڈنکی لگا کر اٹلی جاتے ہوئے اغوا ہونے والے 2 پاکستانی بازیاب، طلحہ اور شہزاد کو تہران میں پاکستانی سفارت خانے پہنچا دیا گیا۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں گیس سلنڈر پھٹنے سے 5 پاکستانی جاں بحق، تمام افراد کا تعلق ضلع مانسہرہ سے تھا، پاکستانی سفارت خانے کا سعودی حکام سے مسلسل رابطہ، قانونی کارروائی کے بعد میتیں پاکستان بھجوانے یا پھر سعودی عرب میں ہی تدفین کا انتظام کیا جائے گا۔ ایمباپے چلا نہ ڈیمبلے، فیورٹ فرانس فیفا ورلڈ کپ سے آؤٹ، اسپین کو 16 برس بعد فائنل کا ٹکٹ مل گیا، پہلے سیمی فائنل میں اسپین نے 2 مرتبہ کے سابق چیمپئن کو 2-0 سے ہرا دیا، میکل اور پیڈرو نے گول کر کے تاریخی کامیابی دلائی، فرانس کا مسلسل تیسری بار فائنل کھیلنے کا خواب چکناچور، شکست کا صدمہ سہتے فرینچ فٹ بالرز خود پر قابو نہ رکھ سکے، آنکھیں نم ہو گئیں۔ یادگار کامیابی، ناقابل فراموش لمحات، امریکہ سے اسپین تک جیت کا جشن، بارسلونا اور میڈرڈ سمیت مختلف شہروں میں شائقین سڑکوں پر نکل آئے، مداحوں کا زبردست ہلہ گلا۔ ون ڈے اور T20 کرکٹ ورلڈ کپ کے فارمیٹس میں بڑی تبدیلیاں، عالمی کپ 2027 میں 14 ٹیمیں شریک ہوں گی، فائنل تک رسائی کے لیے 3 مراحل پر مشتمل نیا نظام متعارف، T20 میگا ایونٹ میں 20 ٹیمیں 5 گروپس میں تقسیم ہوں گی، ہر گروپ کی ٹاپ 2 ٹیمیں سپر 10 کے لیے کوالیفائی کریں گی۔ اور منفرد اداکاری سے چہروں پر مسکراہٹیں بکھیرنے والے البیلا کو مداحوں سے بچھڑے 22 برس بیت گئے، لیجنڈ اختر حسین کے برجستہ مکالمے آج بھی فلم بینوں کو یاد۔